अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। मेरे पास 2 ख़बरें हैं। अगले 7 दिनों में इन 2 ख़बरों की वजह से वक्त आप पर काफ़ी मेहरबान रहेगा। जो लोग वक्त को अल्लाह ताला की एक नेमत मानते हैं वो उसका अमली मुज़ाहरा इन 7 दिनों में देखेंगे, 11 अप्रैल से 17 अप्रैल तक। मरकरी नाम का एक प्लैनेट है जो आपके लिए बड़ा इम्पॉर्टेंट है। ये एक ऐसा प्लैनेट है जिसकी वजह से स्टूडेंट टॉरियंस को बड़ा फ़ायदा होता है। इसकी वजह से बिजनेसमैन टॉरियंस को बड़ा फ़ायदा होता है। इसकी वजह से जॉब पेशा टॉरियंस को बहुत एडवांटेजेस मिलते हैं। और मरकरी आपके लिए फर्स्ट एंगल पर आने लगा है 11 अप्रैल को। मरकरी जैसे ही 11 अप्रैल को फर्स्ट एंगल पर आएगा तो जो स्टार्स के जो भी फ्यूल दुनिया में आते हैं, सूरज से रोशनी आ रही है, हीट आ रही है, वीनस से रोमांटिक इमोशंस, एंड इसी तरह मार्स के ये मरकरी के जो फैक्टर्स हैं वो आपकी माइंड स्किल्स को, कम्युनिकेशन स्किल्स को, कैलकुलेशन स्किल्स को, रिसर्च एबिलिटीज़ को, वे ऑफ थिंकिंग को बदलेंगे। ज़्यादा मैच्योरिटी के साथ, ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ, ज़्यादा कंसंट्रेशन के साथ आप अपने अक्ली इक़दामात करेंगे। अक्ली इक़दामात स्टूडेंट्स पढ़ते हैं तो पढ़ना एक लर्निंग एबिलिटी है, वो दिमाग से होती है, वो इन्हेंस हो जाएगी। बिजनेसमैन प्लान्स करते हैं, रिसर्चेस करते हैं, डील्स करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, राइटिंग करते हैं, ये इंक्रीज़ करेगी। एंड इसी तरह दीगर कोई भी बंदा जो दिमागी काम से अपने रिज़्क रोज़ी के वसाइल जनरेट करता है, या ऐसा नहीं कि सिर्फ रिज़्क रोज़ी के वसाइल, दिमागी कोई भी काम हो जिसमें चाहे सिर्फ कम्युनिकेशन हो या सिर्फ फैमिली को रन करना हो, किसी कम्युनिटी को रन करना हो, किसी के दरमियान झगड़े ख़त्म करना हो, और वहाँ पर अपना माइंड आप इस्तेमाल करें, हर उस जगह आपका दिमाग चलेगा। एंड मरकरी की पॉजिटिविटी अदरवाइज़ 2 एडवांटेजेस देगी। टॉरियंस के लिए मरकरी मटेरियल एडवांटेजेस के अलावा रोमांस का भी स्टार है। ये आपके 5th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव है। अगर कभी भी मरकरी अच्छे एंगल पर हो तो टॉरियंस को रोमांटिक कमिटमेंट करने में आसानी होती है। प्रपोज करना, प्रपोजल एक्सेप्ट करना, सामने वाले के जज्बात को समझना, उन जज्बात का प्रॉपर वार्मली आंसर करना, दीज आर द पॉसिबिलिटीज़। एंड डील मेकिंग अलग से। डील मेकिंग का मतलब होता है फ्रैंकनेस। डील मेकिंग इन द रिलेशनशिप, जो आपने कहा सामने वाले ने कबूल किया, डील बन गई। डील इट इज़ नॉट अ राइट वर्ड, बट इसका मतलब ये है कि दोनों की हम आहंगी पैदा हो गई। आप बिजनेसमैन हैं, आपने अपना कोई नज़रिया, आपने कोई अपना प्लान, आपने कोई अपना मंसूबा किसी से शेयर किया, वो उससे मुत्तफ़िक हो जाएगा एंड वो बिज़नेस डील हो गई। एंड इसी तरह अदरवाइज़ ज़िंदगी के कई शोबे जिसमें ज़हनी हम आहंगी की वजह से आप जो कामयाबियाँ हासिल करते हैं, दैट इज़ पॉसिबल। एंड मरकरी इतना ही नहीं, टॉरियंस के लिए, स्पेशली टॉरियन हाउस वाइफ्स के लिए मरकरी इत्तफाक, खैर, बरकत एंड पॉजिटिविटी की वजह बनता है। उनकी रिसर्चेस, उनके आइडियाज़ घर के लिए सुख और सुकून की वजह बनते हैं, फैमिली के सुख एंड सुकून की वजह बनते हैं। अगर बिजनेसमैन हों तो मल्टीटास्किंग कर सकते हैं, अगर क्रिएटिव पीपल हों तो न्यू क्रिएशंस कर सकते हैं, अगर रिसर्चर्स हों तो उन्हें किसी न किसी नए आइडिया की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। टीचर्स हों तो उनकी बातों में मैजिकल इम्पैक्ट आएगा। वकील हों, कानूनदान हो तो उधर कामयाबियाँ होंगी। सो मरकरी अकेला फर्स्ट एंगल पर टॉरियंस के लिए काफ़ी मुफीद है। और ये मरकरी का नया साल भी है, मतलब फर्स्ट एंगल से 0 डिग्री से अब वो अपने नई रोटेशन शुरू करेगा। अभी काफ़ी दिनों तक आपके लिए पॉजिटिव रहेगा। और इस पॉजिटिविटी को जो भी टॉरियन अपने फ्यूचर को ट्यून करना चाहते हैं उनके लिए ये बेहतरीन टाइम है। टाइम विद नेचुरल सपोर्ट, मुफ्त में। नेचर जब भी फ़ायदे दिया करती है मुफ्त में देती है, आपको पैसे पे नहीं करने पड़ते। एंड द सेकंड न्यूज़, मार्स नाम का एक प्लैनेट था, आपके पहले 10th एंगल पर था, अब वो 11th एंगल पर आ जाएगा 15 अप्रैल को। ये रोटेशन है जिसकी मैं ख़बर आपको दे रहा हूँ। जैसे आपको बताना हो किसी को कि इस वक्त सूरज कहाँ है, तो आप सूरज को देखेंगे और बताएंगे दोपहर, दूसरा पहर चल रहा है, इस वक्त बहुत गर्मी होगी, इस वक्त धूप बहुत तेज़ होगी। ये उसकी एक्सप्लेनेशन है। आप सिर्फ सूरज पर नज़र रखते हैं और चाँद पर, क्योंकि वो बहुत वाज़ेह नज़र आते हैं। बट मरकरी, मार्स, मैं क्योंकि प्रोफेशनल हूँ तो मैंने उन पर भी नज़र रखी थी, जुपिटर पर, सैटर्न पर। सो उन
آبجیکٹس کو میں ٹورین نیچر کے لیے، ٹورین میل ہوں یا فیمیل ہوں، ان کے لیے بہت پازیٹیو دیکھتا ہوں۔ مارس 11th اینگل پر آپ کے اندر آ کے آپ کے لیے جو نیو فیول پروڈیوس کرے گا 11th اینگل میں آ کے، اس سے آپ کی جو رسک لینے کی، رسک ٹیک کرنے کی جو کوالٹی ہے وہ انہینس ہو جائے گی۔ جن چیزوں کے بارے میں پہلے آپ صرف سوچا کرتے تھے، جن کمپٹیشنز کے بارے میں آپ کو پرفارم کرنے میں کچھ ڈر محسوس ہوتا تھا، جن بیماریوں نے آپ کو سست بنا دیا تھا، جن غموں نے آپ کے لیے آپ کے ٹیلنٹ کو زنگ لگا دیا تھا، 15 اپریل ان سارے مسائل کو حل کرنے کی تاریخ ہے، سو آن فار 5 ویکس۔ یہ یہاں پر 25 مئی تک رہے گا۔ اس دوران اسٹیمنا آف یور پرفارمنسز ان ایوری سیکٹر، ایون یور پرسنالٹی، یور منی میکنگ سیکٹر، یور ہمبلنیس، یور ہیومر، یور ڈیل میکنگ، یور فزیکل پرفارمنسز، کمپٹیشن لیولز، ون آن ون ریلیشن، لاسز کی ریکوری، لرننگ اینڈ ٹیچنگ کیپیسٹی، ملٹی ٹاسکنگ، لکی فیکٹرز، یہ سب انکریز کرنے والے۔ اور یہ 15 تاریخ سے پہلا دن ہوگا، اینڈ اس میں رمضان بھی ایڈ ہوگا، بلیسنگز الگ سے۔ اب اگر کوئی بھی ٹورین اپنی فیوچر کو سیکیور کرنا چاہتا ہے ود دا ہیلپ آف دیئر آئیڈیاز، ود دا ہیلپ آف دیئر مائنڈ اسکلز، ود دا ہیلپ آف دیئر ووکل ابیلٹیز، میجیکل ووکل ابیلٹیز، تو دس از دا رائٹ ٹائم۔ اس کے ویسٹ ہو جانے 5 ہفتے رہے گا۔ 5 ہفتے کے بعد میں ہی خبر سنا رہا ہوں کہ آپ کا مارس آپ کے 12ویں گھر میں چلا گیا، اب آپ کو فیسلٹیز نہیں رہی۔ سورج غروب ہو جائے تو میں یہ تو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ روشنی ابھی بھی ہے، سورج غروب ہو گیا تو روشنی گئی، مجھے ہی خبر دینا ہوگی آپ کو۔ سو میں ان ایڈوانس، ابھی 15 اپریل میں ٹائم ہے، میں ان ایڈوانس 8-10 دن پہلے آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ مارس از ان گڈ فارم، بٹ 5 ہفتے کے بعد میں ہی بتا رہا ہوں گا کہ مارس از ناٹ ان گڈ فارم۔ سو اٹ مینس کہ دس از اے سیزن آف یور اسکلز، سیزن آف یور ریکوریز، سیزن آف ریپیئر آف یور ریگریٹس۔ آپ نے جو پچھلے سالوں میں اپنے ان گولڈن سیزنز کو ویسٹ کیا ہے، اس سال بر وقت نیوز مل جانے کے بعد اب آپ کیش کر لیجئے اسے۔ اس کے کیش کرنے میں رب اور اس کا نظام نعمت بن کر آپ کو سپورٹ کر رہا ہے۔ اینڈ اس کے علاوہ آپ کا رولنگ پلانٹ وینس جو ہے وہ آپ کے 11th اینگل پر ہے، دیٹ از آلسو ویری پازیٹیو۔ اینڈ یہ پازیٹیوٹی آپ کے رومانس کے لیے، آپ کی اٹریکشنس کے لیے، آپ کی سول پیس کے لیے، آپ کے مائنڈ پیس کے لیے، آپ کی ایموشنل بوسٹنگ اینڈ پیشن کے لیے آئیڈیل ہے۔ ان سب، اینڈ پھر سیٹرن لانگ ٹرم پلانٹ بھی آپ کے لیے اچھا ہے، جوپیٹر بھی آپ کے لیے اچھا ہے۔ دا تھنگز آر گوئنگ گڈ، بہت اچھی فارم میں ہے۔ ٹورینز کوئی گلا نہیں بنتا اس وقت اپنے آپ کو لنگر آن رکھنے کا، سیلف پٹی کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو اپنے اوپر ترس نہیں کھانا چاہیے اس وقت، آپ کو اپنی پرفارمنسز پر غور کرنا چاہیے، بگ مشنز کے لیے، مقصد زندگی کی تکمیل کے لیے کوششیں کرنی چاہیے۔ خود کر لیں، بہت اچھی بات ہے، نیچر آپ کو سپورٹ کر رہی ہے، اسکلز آپ کو سپورٹ کر رہی ہے، ٹائم بیہیویئرز آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، سسٹمز آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، سیزن آف اسپرچویلٹی چل رہا ہے، رمضان، سو ایوری تھنگ از آن ٹریک۔ کوئی کمی رہ جائے تو ایمرلڈ از یور اسٹونز، دیٹ از اے بوسٹر، دیٹ از اے کیٹلسٹ، چیزیں ریکور کر دے گا۔ ان ساتھ میں سورہ یاسین سیکنڈ لاسٹ آیت، یا پھر سورہ شمس 5 ٹائمز ان اے ڈے، یہ ٹائم بیہیویئرس کو مزید انہینس کر دیتی۔ اگر یہ سب چیزیں کی ہوئی ہیں، پچھلے کئی سالوں سے آپ مجھے دیکھتے آ رہے ہیں، اور پھر بھی یہ مجھے سن کر آپ نے کیا لیکن ریکوری نہیں ہوئی، تو پھر ٹائم ویسٹ نہ کریں، پھر گو ود یور پرسنل کیلکولیشنز، انڈیویجول کیلکولیشنز۔ اس کے لیے نمبر یہ نیچے چلتے رہتے ہیں، اور ٹربل بڑھ رہی ہے تو ان نمبروں پر رابطہ کر کے آپ اپنے لیے ٹائم لے کر اپنی ڈائگنوسس کرا سکتے ہیں، تاکہ وہ لائف سیکٹرز جو ابھی تک آپ کے کنٹرول میں نہیں آئے، انہیں کیسے ڈیل کیا جا سکتا ہے، اپنی صلاحیتوں کو کیسے انہینس کیا جا سکتا ہے، وہ بھر چارٹ میں پتہ چل جاتا ہے۔ اگلے ہفتے 3rd ویک ہے، کسی بھی ہفتے کا 3rd ویک بڑا امپورٹنٹ، کسی بھی مہینے کا 3rd ویک بڑا امپورٹنٹ ہوا کرتا ہے، اور وہ اگلے ہفتے ہے۔ سورج اپنے نیکسٹ اینگل پر جائے گا، اینڈ وہ اسی مرکری کو دوبارہ آ کے جوائن کر لے گا آپ کے لیے۔ ابھی تو مرکری اور سن میں تھوڑا گیپ آ گیا ہے، اس کے آپ کی ذات پر اور گہرے اثرات آئیں گے۔ ان گہرے اثرات سے آپ کی میچورٹی، آپ کے ایموشنز، آپ کی لو لائف، آپ کی اسٹرینتھ، ان سب پر امپیکٹ آئے گا۔ وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ ابھی آپ اپنی توجہ رمضان کی عبادتوں کی طرف دیجئے، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے، اینڈ چینل کو بھی سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے ٹورینز۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان۔